नाज़रीन, खबरें बड़ी गर्म हैं। लगता तो ये था कि कल ऐसा महसूस हो रहा था कि भारत पूरे पाकिस्तान पे कब्जा कर लेगा। पाकिस्तान की जो 25 करोड़ आबादी है, सारी की सारी मलिया मेट हो जाएगी। जो भारतीय मीडिया है वो ये जाहिर कर रहा था कि भारत ने लाहौर, कराची, रावलपिंडी, पेशावर, इस्लामाबाद समेत पूरे पाकिस्तान पे कब्जा कर लिया। इवन कि वो तो ये भी कह रहे थे कि कराची की जो बंदरगाह है वहाँ पे जो इंडियन बहरिया है उसने कब्जा कर लिया है। उसने वो जो पूरे की पूरी जो हमारी जो है हमारी बंदरगाह है उसको कैप्चर कर लिया हुआ है। लेकिन नाज़रीन, हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। आज जंग का अप्रोक्सीमेटली कोई चौथा या पाँचवां दिन है और जो तफसीलात हैं मुकम्मल फैक्ट्स के साथ, सबूतों के साथ, वो हम रखेंगे आपके सामने। आपको एक एक चीज़ सबूतों के साथ बताएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले एक तो ये है कि भारत ने आज दोबारा फिर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों खुसूसन बहावल नगर रीजन में और फिर उसके बाद उकाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, इसके अलावा पाकपतन डिस्ट्रिक्ट में आज दोबारा फिर ड्रोन्स के साथ मुख्तलिफ जगहों पे हमले किए। और ये जो हमले हैं इनका सिलसिला अब गुज़श्ता 2 दिन से जारी है और इन हमलों के दौरान अप्रोक्सीमेटली कोई 25 के करीब जो लोग हैं वो मुतासिर हुए हैं। मुतासिर से मुराद है ज़ख्मी हुए हैं। 5 से 6 लोग कश्मीर रीजन में, आज़ाद कश्मीर रीजन में इससे शहीद भी हुए हैं। और लेकिन पाकिस्तान की आर्मी ने ये जो हेरॉप ड्रोन्स हैं इनको मार गिराने का एक आलमी रिकॉर्ड बना दिया है। और ये जो हेरॉप ड्रोन्स हैं ये इसराइली, आपको मैंने कल भी बताया था कि इसराइली टेक्निक्स से ये बने हुए हैं और इसको रडार पे कैच करना, पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। ये हेरॉप ड्रोन्स के बारे में हम प्रोग्राम में आगे चल के आपको डिटेल्स बताएंगे, लेकिन पहले हम शामिल कर लेते हैं पाकिस्तान और भारत के जो ताज़ा तरीन हालात हैं उसके बारे में। नाज़रीन, मैं आपके सामने बैठा हूँ, लाहौर लिबर्टी में हमारा स्टूडियो है और पूरा लाहौर इस वक्त पूरी चहल पहल है। पूरे पाकिस्तान में लोग अपने अपने ऑफिसेज में बैठे हुए हैं, अपना अपना काम कर रहे हैं। तो भारतीय मीडिया का वो झूठ जो वो कल पूरे चैनल्स पे बैठ के उछल के वो उल्टबाजियाँ, कलाबाजियाँ लगा रहे थे और कह रहे थे कि हमने लाहौर पे कब्ज़ा कर लिया है, हमने पेशावर पे कब्ज़ा कर लिया है, हमने इस्लामाबाद पे कब्ज़ा कर लिया है। मैं आपको कल भी बता चुका हूँ कि नाज़रीन, पूरी की पूरी जंग में भारत ने पाकिस्तान का एक एयर डिफेंस सिस्टम ये तबाह किया है। पूरी जंग में जो भारत ने जो अर्न किया है, इसके अलावा जो निहत्ते मासूम पाकिस्तानी शहरी थे वो 50 से 60 के करीब शहीद हुए हैं। इस पूरे सारे के सारे ये जो मुहिम साजी की गई, मुहिम जोई की गई पाकिस्तान के खिलाफ, इसमें इसके अलावा भारत की और कोई कामयाबी नहीं है। भारत, अगर हम सफारती महाज पे कहें तो भारत को शदीद नाकामी हुई है। अमेरिका ने भारत का साथ नहीं दिया। इसराइल, चूँकि भारत वहाँ से असलहा ख़रीदता है इसलिए वो उसकी मार्केट है, उन्होंने तो उनको सपोर्ट करना ही करना है। अगर हम बात करें सऊदी अरब की तो सऊदी अरब के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो पहले गए भारत में, उनको मना किया, फिर वो पाकिस्तान भी आए और इनको भी रोका। पाकिस्तान ने अभी तक किसी भी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन भारतीय जो मीडिया है वो ये बारहा कह रहा है कि पाकिस्तान ने हमला किया है, पाकिस्तान ने जो भारतीय पंजाब है वहाँ पे हमला किया है और भारत की मकबूजा कश्मीर पे हमला किया है। अगर हम भारतीय पंजाब की बात करें तो गुरदासपुर, अमृतसर और बठिंडा, ये 3 ऐसे इलाके हैं जहाँ पे भारत ने खुद ही यही जो वाले हेरॉप ड्रोन्स हैं ये गिराए। क्या मसला था, क्या वजह थी? क्योंकि वो पाकिस्तान में ये ड्रोन्स भेजने से पहले चेक करना चाहते थे। और भारत, आपको पता है, मकबूजा कश्मीर भी भारतीयों को एक आंख नहीं भाता। और इसके साथ ही साथ जो पंजाब है, जो सिखों का पंजाब है, भारत का सबसे बड़ा सूबा, वो भी भारतीयों को एक आंख नहीं भाता। तो उन्होंने कहा हमने तजर्बा तो करना ही है तो अपने ही लोगों पर तजर्बा कर लेते हैं। वहाँ पे मौजूद जो भारत के लोग हैं, यानी कि पंजाब के और मकबूजा कश्मीर के, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से कोई मिसाइल फायर नहीं किया गया, पाकिस्तान की तरफ से कोई ड्रोन नहीं भेजा गया। ये जो ड्रोन्स आए हैं, ये जो मिसाइल्स आए हैं, ये भारत ही की जानिब से भेजे गए। तो नाज़रीन, ये है ताज़ा तरीन सूरत हाल। और अगर हम आज की बात करें, पाकिस्तान पूरी चमक दमक के साथ, पूरी आबोताब के साथ आज पाकिस्तान में जो निज़ाम ज़िंदगी है वो अरूज पे है। कल शाम को भारतीय टीवी चैनल्स पे कुछ जो मीडिया पर्सन्स हैं वो इस तरह से खुश हो रहे थे, जश्न मना रहे थे, हमने तो समझा कि पता नहीं बस आज पाकिस्तान ख़त्म हो गया। तो मेरे उन भारत वाले तमाम दोस्तों को जो ये गलत फहमी में मुब्तला हैं कि पाकिस्तानी डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, पाकिस्तानी, मैं जो है वो गलियों में से होके आया हूँ और बच्चों को जो हैं, बच्चे पहले से ज़्यादा खुश हैं क्योंकि आजकल सिर्फ स्कूल्स में छुट्टी हैं। पंजाब के स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं। एक और बड़ी खबर,
اب چونکہ باری پاکستان کی ہے، پاکستان نے اب بھارت کے ساتھ جو پاکستان نے جو مہم جو شروع ہوئی ہے، اب اس کا بدلہ لینا ہے پاکستان نے، اور پاکستان نے ابھی تک کوئی باقاعدہ رسپونڈ نہیں کیا. ہم نے ابھی تو ہم صرف اور صرف ڈیفنس کر رہے ہیں اپنا. ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم دنیا کی بہترین آرمی ہیں، اور پاکستان کی جو آرمی نے جتنے وہ جو 5 طیارے گرائے، پھر اس کے بعد 50 کے قریب ہم نے ڈرونز گرا دیے ہیں، یہ کوئی پاسبل نہیں ہے، بہت مشکل لگتا ہے. بھارت یہ سمجھا تھا کہ یہ 50 ڈرونز پھینکنے سے اور یہ جو کہ 200-400 میزائلز پھینکنے سے پورے کا پورا پاکستان ختم ہو جائے گا، لیکن پاکستان کا کوئی ایک گلی کوچہ ہے نا، وہ بھی تباہ نہیں ہوا الحمدللہ. اور کیونکہ ہماری آرمی بیٹھی ہوئی ہے بارڈرز پہ بھی اور یہ شہروں کے اندر بھی، تو اس لیے ہم اپنے آپ کو محفوظ کرنا، پریزرو کرنا جانتے ہیں. میں نے آپ کو بتا دیا تازہ ترین اطلاعات کے مطابق افسوسناک ہے، پاکستان کے 60 کے قریب جو لوگ ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں اس سارے کے سارے مارکے میں. لیکن گیم ابھی باقی ہے، جیسے کہتے ہیں پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست، تو پکچرز ابھی باقی ہے میرے دوست، کیونکہ اب پاکستان نے حملہ کرنا ہے. بھارت کی جانب سے اب ڈر اور خوف کی وجہ سے جو IPL ہے اس کو کینسل کر دیا گیا ہے. اگر ہم بات کریں، کل دھرم شالہ میں ایک میچ تھا اور اس میچ کے دوران دوڑیں لگ گئیں، بلیک آؤٹ ہوا، وہاں پہ خوف و ہراس پھیل گیا. وہاں بھارت کا دلی، ممبئی، بھارت کا امرتسر، بھارت کا سری نگر، یہ سارے کے سارے شہروں میں خوف و ہراس ہے کہ پاکستانی آ رہے ہیں، پاکستانی آ رہے ہیں. بچے چھپ گئے ہیں ماؤں کے پیچھے، فوجی جو ہیں وہ دبک گئے ہیں. وجہ کیا ہے کہ پاکستان نے اتنا ایفیشینٹلی رسپونڈ کیا ہے کہ ہم نے ڈیفینسیولی اتنا اچھا پرفارم کیا ہے کہ اگر ہم ان کے اوپر اٹیک کریں گے تو ان کا کیا بنے گا. اب میں ناظرین آپ کو بتاتا ہوں کہ بھارت نے جو اسرائیلی ہیروپ ڈرونز پاکستان کے اوپر گرائے، یہ ہیروپ ڈرونز کیا ہیں، یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں اور یہ کس طرح سے بنتے ہیں. یہ جو ہیروپ ڈرون ہے یہ دراصل اسرائیلی ایروسپیس انڈسٹریز کے MBT میزائل ڈویژن نے بنایا ہے اسے. اور اگر ہم اس کی انفارمیشنز لیں تو یہ ہائی لیول اہداف جیسا کہ جنگی کشتیوں، کمانڈ پوسٹ، سپلائی ڈیپو، ٹینکس اور ایئر ڈیفنس سسٹمز کو یہ بآسانی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس کی ایک اور خوبی ہے کہ یہ کسی بھی علاقے میں تقریباً 9 گھنٹوں تک اپنے ہدف کا پیچھا کرنے اور اس کو نشانہ بنانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. اب یہ جو ہیروپ ڈرون ہے اس میں گائیڈڈ ویپن سسٹم نصب ہوتا ہے، جس کا مشن یہ ہوتا ہے، یہ آپریٹر کنٹرول کر رہا ہوتا ہے یہ سارا سسٹم، اور ضرورت پڑنے پر اس مشن کا اختتام بھی کیا جا سکتا ہے. ویپن سسٹم پر ریسرچ کرنے والے ادارے آٹومیٹڈ ریسرچ کے مطابق ہیروپ ڈرون کی رفتار، یہ جو ہیروپ ڈرون ہے اس کی رفتار 225 ناٹس ہے، اور یہ اپنے آپریٹر سے تقریباً 1000 کلومیٹر دور تک پرواز کر سکتے ہیں، جبکہ اس میں 23 کلو گرام تک دھماکہ خیز مواد لے جانے کی بھی صلاحیت موجود ہوتی ہے. یہ جو ڈرونز ہے یہ کسی لانچر کی مدد سے ہوا میں چھوڑا جاتا ہے. اس میں الیکٹرو آپٹیکل سینسر ہوتے ہیں جو کسی بھی حرکت کرتے کرتے ہدف کی نگرانی کرنے کے ساتھ ساتھ ریڈارز کو بھی بند کرنے کی یہ صلاحیت رکھتا ہے. ہیروپ ڈرون کسی بھی مشتبہ بیلسٹک میزائل سائٹ پر میزائل سائلوز کو نشانہ بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انڈیا نے گزشتہ کئی برسوں سے اسرائیل سے جو دفاعی مصنوعات خریدنے کا معاہدہ کر رکھا ہے اسی میں یہ ہیروپ ڈرونز جو ہیں یہ بھی خریدے جا رہے ہیں. میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ گزشتہ ایک دہائی میں انڈیا نے $2 ارب 90 کروڑ کا عسکری ساز و سامان بشمول ریڈارز، جاسوسی کا ساز و سامان، ڈرونز اور میزائل جو ہیں وہ اسرائیل سے خریدے ہیں. تو ناظرین یہ تھا ہیروپ ڈرونز، اور پاکستان کی آرمی نے یہ جو ہیروپ ہے اس کو بھی حیران کر دیا. اور میں آپ کو دوبارہ پھر بھارت کے ان تمام لوگوں کے لیے ایک بہت ہی بری خبر ہے جو کل سے جشن منا رہے ہیں کہ پاکستان میں قطعاً کوئی نہ ہی تو کوئی پینک ہے، نہ ہی کوئی یہاں پہ کوئی خطرہ ہے، بلکہ ہمارا جو PSL ہے ہم نے اس کے میچ آٹومیٹکلی وہ شفٹ کر دیے ہیں سعودی عرب میں. ہم نے کینسل نہیں کیا، آپ کی تو پھٹ گئی ہے، آپ نے تو کینسل کر دی ہے. اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا 8 دن بعد آپ نہیں کر سکتے، اس کی وجہ جو ہے وہ آپ کو ہمارے جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف اور DG ISPR یہ آپ کو بتائیں گے، کیونکہ 8 دن کے بعد جو پٹاخے آپ نے پھوڑے ہیں نا اس کے مقابلے میں انار ہم نے پھوڑنے، اور اب آپ نے تیار رہنا ہے. تو ناظرین یہ ہے اب تک کی جنگ کی تازہ ترین صورتحال. پاکستانیوں کے لیے انفارمیشن یہ ہے کہ آپ محفوظ رہیں، کیونکہ ہمارا جو دشمن ہے وہ گھٹیا طبیعت کا مالک ہے، چھپ کے حملہ کرتا ہے، رات کو حملہ کرتا ہے، ڈرونز کے ساتھ حملہ کرتا ہے، خود تو آ نہیں سکتا.
اس لیے اب آپ کو احتیاط کرنی ہے۔ اس دعا کے ساتھ ناظرین کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو، انسانوں کو، انسان جہاں جہاں آباد ہے، جنگ اچھی چیز نہیں ہے لیکن جب آپ پہ جنگ مسلط کر دی جائے تو رسپونڈ کرنا آپ کا فرض ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ پوری کائنات کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔